बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ैड मिन्हास अलीज़न डिजिटल मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं जी आप सब लोग खैरियत से होंगे, आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। दोस्तों, कुछ दिन पहले हमने एक अपनी कम्युनिटी टैब में एक वोटिंग करवाई। दो क्वेश्चन थे हमारे, बड़े ही इंपॉर्टेंट किस्म के। पहला क्वेश्चन तो ये था कि आपने किस उम्र में अपना घर बना लिया, और इसमें हमने 4 ऑप्शंस दी थी। 30 साल की उम्र में, 31 से 40 साल की उम्र में, या 50 साल की उम्र में, या अभी तक आपने घर नहीं बनाया। पहला क्वेश्चन ये था और इसमें ये 4 ऑप्शंस थे। दूसरा क्वेश्चन था कि इंसान को किस उम्र में घर बना लेना चाहिए या ख़रीद लेना चाहिए। लेस देन 30 ईयर्स पहला था ऑप्शन, फिर 31 ईयर टू 40 ईयर्स, मोर देन 50 ईयर्स, और अभी तक आपने, या यू शुड नॉट बाय, अगर आप घर नहीं ख़रीदना चाहते या कंस्ट्रक्ट नहीं करना चाहते। ये चौथा ऑप्शन था। इनके रिज़ल्ट्स आ गए जी, आपके साथ शेयर करते हैं। बड़े इंटरेस्टिंग रिज़ल्ट्स हैं। सबसे जो पहला क्वेश्चन था कि आपने किस उम्र में घर बनाया, इसमें पहला ऑप्शन था जी 30 साल की उम्र में। इसमें 14% लोगों ने ये कहा कि हमने 30 साल की उम्र में घर बना लिया। वेल, बहुत ही अच्छी बात है। 14% लोगों ने 30 साल की उम्र में घर बना लिया। दे आर वेरी लकी पीपल। इसके अलावा जी 31 से 40 साल की उम्र में 18% लोगों ने कहा कि हमने 31 से 40 साल की उम्र में घर बना लिया। ये उम्र जो होती है, ये मेच्योरिटी की उम्र होती है, जिसमें इंसान आलमोस्ट सेटल हो जाता है। उसने जहाँ पहुँचना होता है, उसने जो ज़िंदगी का गोल सेट किया होता है, उस तरफ जा रहा होता है, और वो एक स्टेबल लाइफ गुजारने की तरफ जा रहा होता है। तो इसमें 18% लोगों ने कहा कि हमने 31 से 40 साल की उम्र में घर बना लिया। फिर 10% लोगों ने कहा कि हमने 50 साल की उम्र में घर बना लिया। और बड़ी ड्रास्टिंग फिगर है कि 58% लोगों ने अभी तक घर नहीं बनाया। बहुत बड़ी फिगर है दोस्तों, 58% लोगों ने अभी तक घर नहीं बनाया। अब दूसरा जो क्वेश्चन था कि किस एज में घर बना लेना चाहिए या ख़रीद लेना चाहिए, तो इसके रिज़ल्ट्स भी बड़े इंपॉर्टेंट है जी। इसमें 30% लोगों ने 26% लोगों ने कहा कि 30 साल या इससे कम उम्र में इंसान को घर बना लेना चाहिए। यानी कि 26% लोगों ने ये कहा कि 30 या इससे कम उम्र हो तो आप घर बना लें। बहुत आइडियल सिचुएशन ये बनती है। लेकिन एक्चुअली बनाया कितने लोगों ने? 14% लोगों ने घर बना लिया 30 साल की उम्र में, जबकि कहने वालों ने कहा कि 26% ने ये कहा कि बना लेना चाहिए, जिसमें से 14% ने बनाया। इसी तरह 31 से 40% लोगों ने 31 साल से 40 साल की उम्र में 61% लोगों ने घर बना लिया जी। बना लेना चाहिए। जिन लोगों ने कहा कि हमें 31 से 40 साल की उम्र में घर बना लेना चाहिए, कितने लोग हैं? 61% लोग हैं जिन्होंने ये कहा कि जो आपकी उम्र होती है 31 से 40%, इसमें घर बना लेना चाहिए। लेकिन एक्चुअली कितने लोगों ने बनाया? वो हैं 18% लोग हैं जिन्होंने इस उम्र में घर बनाया। लेकिन बना लेना चाहिए जिन्होंने कहा वो थे 61%। बनाया कितनों ने? 18% लोगों ने घर बनाया। इसी तरह जी 50 साल, मोर देन 50 ईयर्स में जिन बना लेना चाहिए जिन लोगों ने कहा वो थे 7%। लेकिन कितने लोगों ने बनाया इस उम्र में? वो थे 10%। यानी कि 3% ज़्यादा लोग इसमें वो हैं जिन्होंने 50 साल की उम्र में घर बना लिया। यानी कि 10% लोग ऐसे थे जिन्होंने 50 साल की उम्र में घर बना लिया। लेकिन ओनली 7% लोगों ने ये कहा कि इस उम्र में घर बना लेना चाहिए। यानी कि दूसरी तरफ ये देखा जाए तो मेजॉरिटी ये है कि आप जब 31 से 40 साल की उम्र में होते हैं तो आपको हर सूरत में घर बना लेना चाहिए, ठीक है। लेकिन 50 साल एक ऐसी उम्र होती है, पाकिस्तान में जो एवरेज एज है दोस्तों वो तकरीबन 65 ईयर्स है, ठीक है। अब 31 से 40 साल की उम्र में आप एक मैच्योरिटी लेवल अचीव कर लेते हैं। आपके बच्चे सेटल हो चुके होते हैं आलमोस्ट, या सेटल होने के करीब होते हैं। उनकी एजुकेशन हाफ़ से ज़्यादा हो चुकी होती है, या कुछ केसेस में उनकी एजुकेशन, अगर आपकी जल्दी शादी हुई है तो आलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी होती है 31 से 40 साल की उम्र में। अब 50 साल की जो उम्र होती है उसमें आपने ये देखा होगा कि आपके जो बच्चे होते हैं आलमोस्ट उनकी शादियां जो हैं वो हो चुकी होती हैं या आलमोस्ट होने वाली होती हैं। ज़्यादातर लोगों ये भी देखा है कि 50 साल या इससे ज़्यादा उम्र में लोग जो है वो ग्रैंडफादर बन चुके होते हैं। अब इसमें जो लोग ये कहते हैं कि हमें घर नहीं बनाना चाहिए या ख़रीदना चाहिए, वो 6% लोग हैं जो ये कहते हैं कि घर ना तो हमें बनाना चाहिए ना ख़रीदना चाहिए। प्रोबेबली ये वो लोग होंगे जो बिज़नेस माइंडेड होंगे, जो बहुत एक अच्छी सोच है
کہ ہمیں گھر نہیں بنانا چاہیے یا نہیں خریدنا چاہیے، کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر لوگ پیسے کو یوٹیلائز کرتے ہیں بزنس پرپس کے لیے۔ اگر نوکری پیشہ آدمی اپنا سارا پیسہ گھر بنانے میں لگا دیتا ہے، جب وہ ریٹائر ہوتا ہے تو اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا، تو اسی لیے 6% لوگوں کی یہ خواہش ہے کہ ہمیں پیسہ جو ہے وہ گھر بنانے میں نہیں لگانا چاہیے، بلکہ ہمیں اس پیسے کو رول اوور کرنا چاہیے، اس سے کوئی بزنس کریٹ کرنا چاہیے اور اس سے لوگوں کو بھی ہم بزنس دے سکیں، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں اس بزنس کو آگے رن کر سکیں، اپنا اور اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکیں۔ ایسے بہت کم لوگ ہیں جن کی سوچ ہے، اونلی 6% لوگ ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ ہمیں گھر نہیں بنانا چاہیے، اور 58% ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ ابھی تک ہم نے گھر نہیں بنایا۔ تو یہ دوستو اس سروے کے رزلٹس تھے جو آپ کے سامنے ہم نے رکھے۔ خوش آئند بات یہ ہے کہ جو ایج ہے میچورٹی کی 31 سے 40 سال، اس میں 61% لوگ کہتے ہیں کہ اس عمر میں ہر صورت میں انسان کے پاس گھر ہونا چاہیے، لیکن ایکچولی 18% کے پاس گھر ہے اس عمر میں۔ اسی طرح 30 سال یا اس سے کم لوگ جو ہیں جن کا کہنا ہے کہ 30 سال یا اس سے کم عمر میں گھر ہونا چاہیے، وہ ہیں 26%، لیکن ایکچولی 30 سال یا اس سے کم عمر میں جن لوگوں نے گھر بنایا وہ صرف اور صرف 14% ہیں۔ دے آر لکی پیپل، میں اگین کہوں گا کہ 14% لوگ ایسے ہیں پاکستان میں جنہوں نے گھر بنا لیا۔ یہ سروے دوستو صرف اور صرف ان لوگوں کا ہے جو ہمارے چینل کی آڈینس ہیں، ہمارے 8000 کے قریب سبسکرائبر ہیں، انہوں نے یہ ووٹ کیا ہے، جس سے ہمیں پتہ چلا ہے۔ اس پورے پروسیس کو میں پورے پاکستان کے اوپر تو امپلیمنٹ نہیں کر سکتا، لیکن جو ہماری کمیونٹی ہے ان کی یہ رائے ہے کہ ہمیں 26% لوگوں کو یہ کہنا ہے کہ 30 سال یا اس سے کم عمر میں گھر بنا لینا چاہیے، 61% کہتے ہیں کہ نہیں 31 سے 40 سال کی عمر میں، اور 50 سال کی عمر میں 60% لوگ کہتے ہیں، اور 6% ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں گھر نہیں بنانا چاہیے بلکہ اس پیسے کو انویسٹ کرنا چاہیے۔ دوستو بڑا انٹرسٹنگ سروے ہے، لیکن اس میں آپ لوگوں کو آخر میں یہ بات کہوں گا کہ جو میچورٹی کی ایج ہے وہ 31 سے 40 سال ہوتی ہے۔ اس ایج میں اگر آپ نے گھر نہیں بنایا تو آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ اس وقت کہاں کھڑے ہیں، آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ اس عمر میں ایٹ لیسٹ منیمم آپ کو سر چھپانے کے لیے جگہ ہونی چاہیے آپ کی اپنی۔ اس ایج میں آپ کو اگر رینٹ کے اوپر رہ رہے ہیں تو اس سے نجات حاصل کر لینی چاہیے۔ آپ اس کے اوپر سوچیں، اس سروے کے اوپر بھی، اور اپنا ذہن بنائیں کہ آپ نے 31 سے 40 سال کی عمر میں ہر صورت میں آپ نے اپنا گھر بنانا ہے، اپنے بیوی بچوں کو ایک سیف اینڈ سیکیور فیوچر دینا ہے تاکہ انہیں آگے کوئی پرابلمز نہ آئیں، کوئی پریشانیاں نہ ہوں۔ دوستو یہ تھا سروے، اور پازیٹیو سروے ہے، اور آپ بھی کوشش کریں گے 31 سے 40 سال کی عمر میں آپ انشاءاللہ اگر آپ پلاننگ کریں گے تو آپ گھر بنا لیں گے۔ صرف بات ہے کمٹمنٹ کی، اور یہاں سے اس دماغ کو استعمال کرنے کی اور اس کو چینج کرنے کی۔ جب آپ کی یہاں پہ چینج آ جائے گی تو آپ کا پورا تھاٹ پروسیس چینج ہو جائے گا۔ جب آپ کا تھاٹ پروسیس چینج ہوگا تو آپ اپنے ٹارگٹ کی طرف بڑھنا شروع کر دیں گے۔ جب آپ اپنے ٹارگٹ کی طرف بڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ اس عمر میں اس ٹارگٹ کو اچیو کر لیں گے۔ لیکن اگر آپ نے شروع سے ہی کوئی ٹارگٹ ہی سیٹ نہیں کیا ہوا لائف میں کہ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ کس سمت کو جا رہے ہیں، اگر آپ کی ڈائریکشن صحیح نہیں ہے تو پھر آپ اس ایج میں بھی آپ 50 سال کے بھی ہو جائیں گے تو پھر بھی آپ کے پاس گھر نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے یہ پروسیس طے کر لیا، آپ نے ذہن میں یہ بٹھا لیا کہ میں نے 31 سے 40 سال کی عمر میں گھر بنانا ہے، تو انشاءاللہ اس کو جب آپ فوکس کریں گے، آپ ایفرٹ کریں گے تو آپ انشاءاللہ اس عمر میں گھر ضرور بنا لیں گے۔ میری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں۔ آخر میں اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔